बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईद मिलादुन्नबी क्या है? आजकल पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद ईद मिलादुन्नबी 12 रबीउल अव्वल बहुत पुरजोश अंदाज से मनाती है। जुलूस निकालकर, ख़त्म बांटकर, रोज़ा रखकर, सदका खैरात करके, और जब उनसे पूछा जाए कि आप ऐसा क्यों करते हैं तो वो यही वजह बताते हैं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल के दिन पैदा हुए थे, इसलिए हम उनकी पैदाइश की खुशी मनाते हैं। और फिर जब उनसे ये सवाल किया जाए कि आपको किसने बताया कि 12 रबीउल अव्वल को हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, तो उनका यही कहना होता है कि फ़लाँ स्कॉलर ने फ़लाँ किताब में या फ़लाँ फ़तवे में यही लिखा है। कैसे लिख दिया, जब कुरान और अहादीस में कहीं भी ये नहीं लिखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 12 रबीउल अव्वल को हुई थी, तो फिर फ़लाँ स्कॉलर के ये लिख देने से कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए थे, ये कैसे सच हो सकता है? बहुत सारे उलमाए इकराम का इस बात पर इख्तिलाफ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल वाले दिन पैदा हुए थे, लेकिन हाँ, सब उलमाए इकराम इस बात पर मुत्तफ़िक ज़रूर हैं कि 12 रबीउल अव्वल को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ था। तो आप किस बात की फिर खुशी मनाते हैं, ज़रा गौर करें। अब इस बात पर ठंडे दिमाग से गौर करें। चलिए आपकी बात मान भी लेते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए थे, लेकिन ये किस हदीस से या किस कुरानी आयत से साबित होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या उनके आलो अयाल ने या उनके दोस्तों ने या उनके साथियों यानी सहाबा कराम ने ईद मिलादुन्नबी का एहतमाम किया? कोई एक हदीस, कोई एक कुरानी आयत, चले इस पर सही हदीस ना भी हो तो ज़ईफ़ हदीस भी कोई ऐसी दिखा दें जहां ईद मिलादुन्नबी मनाने का जिक्र किया गया हो। फिर हमारा एक सवाल ये भी होता है कि अगर ईद मिलादुन्नबी मनाने की कोई हदीस नहीं है तो ये हदीस दिखाएं जहां ये लिखा हुआ है कि ईद मिलादुन्नबी ना मनाएं। अरे सहाबा कराम के दौर में तो किसी ने दूर दूर तक ईद मिलादुन्नबी का तसव्वुर नहीं किया था। जब ये मसला था ही नहीं तो फिर हल कैसा? ये मसले तो हमने अपने कमज़ोर ईमान की वजह से खड़े किए हैं। इस्लाम जो है वो साफ साफ कुरान और हदीस में लिख दिया गया है, और जो नहीं है वो कुरान और हदीस में भी नहीं है। तो फिर जिस बात का इस्लाम में हम अपनी तरफ से इजाफा करते हैं उसे बिद्दत कहते हैं, और बिद्दत इंसान को गुमराही तक ले आती है। आप कहते हैं कि आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी है, इसलिए आप ये मनाते हैं। तो इस हिसाब से तो सहाबा कराम ने और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलो अयाल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मोहब्बत की थी। आपको अंदाज़ा भी है उनकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की गई मोहब्बत का। तो जब उन्होंने ईद मिलादुन्नबी नहीं मनाया तो फिर आप किस हैसियत से ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं? अब बहुत से लोग ईद मिलादुन्नबी पर क्या कहते हैं कि भाई जिस मुसलमान को ईद मिलादुन्नबी से मसला हो वो काफिर है या वो इबलीस है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पे सिर्फ काफिर या फिर शैतान को ही दुख हो सकता है। कमाल का लॉजिक है ये। वैसे हम एक तरफ ये भी कह रहे हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, इसलिए हम ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं, और दूसरी तरफ हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की ही नाफरमानी कर रहे हैं, मुसलमान को काफिर करार देकर। इसका मतलब आपको पता भी है कि क्या है? यानी आप कह रहे हैं कि सहाबा कराम के दौर से लेकर अब तक जितने भी मुसलमान हैं जो ईद मिलादुन्नबी जैसी बिद्दत पर यकीन नहीं रखते वो एक ही किस्म में आते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मेरे मर्तबे से ज़्यादा न बढ़ाओ। जैसे ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को नसारी ने उनके रुतबे से ज़्यादा बढ़ा दिया है। मैं तो सिर्फ अल्लाह का बंदा हूँ, इसलिए यही कहा करो मेरे मुतालिक कि मैं अल्लाह का बंदा और अल्लाह का रसूल हूँ। और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया क्योंकि ईसाई भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशी में क्रिसमस मनाते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, फिर हमने 12 रबीउल अव्वल को ईद का नाम भी दे दिया है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईदें दो ही हैं जो साल में एक दफ़ा आती हैं।
پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ عید کے دن روزہ نہ رکھو کیونکہ یہ کھانے پینے کا دن ہے، تو پھر آپ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ آپ کو نہیں پتا کہ اسلام میں عید کے دن روزہ رکھنا جائز ہی نہیں؟ تو ایک تو اپنے پاس سے آپ نے بدعت نکالی، پھر صرف بدعت تک کا معاملہ نہیں رہا بلکہ قرآن و سنت کو بھی جھٹلایا، تو پھر یہ کہاں کی محبت ہوئی؟ حضرت ابو سعد خدری رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 دنوں کے روزے سے منع فرمایا ہے، یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دنوں میں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ عید کا نام آپ روزے کے ساتھ جوڑ ہی نہیں سکتے، کیونکہ عید خوشی کا تہوار ہے اور عید والے دن روزے سے سختی سے منع کیا گیا ہے۔ ایسے ہی تو بدعتیں گمراہی تک لے جاتی ہیں، ہم ایک غلط کام کرتے ہیں تو دوسرا غلط کام بھی اسی لائن میں کھڑا ہوتا ہے۔ ایک بدعت سے کتنی ہزار بدعتیں جنم لیتی ہیں، آپ تو یہ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ اب بہت سے لوگ روزے کے حوالے سے دلیل بھی لاتے ہیں کہ ہمیں مہدی بن میمون نے حدیث سنائی، انہوں نے غیلان سے باقی ماندہ سابقہ سند کے ساتھ ابو قتادہ انصاری رضی اللہ عنہما سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوموار کے روزے کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا، میں اسی دن پیدا ہوا اور اسی دن مجھ پر قرآن نازل کیا گیا۔ اس حدیث میں پہلی بات تو یہ فرمایا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوموار کا روزہ رکھتے تھے، 12 ربیع الاول کا نہیں، اور دوسری بات یہ بتائی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوموار کا روزہ سارا سال رکھتے تھے، سال میں ایک دفعہ نہیں۔ سو احادیث کو اور قرآن کو اپنی بدعتوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے استعمال کرنا چھوڑ دیں، اور اگر آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی ہی محبت ہے تو آپ بھی ان کی طرح ہر سوموار کو روزہ رکھا کریں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ جب کسی سے محبت کی جاتی ہے تو سب سے پہلے اس کے احکامات کی فرما برداری کی جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چغلی سے منع کیا، لیکن ہم نے چغلی پھر بھی کرنی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بہتان لگانے سے منع کیا، لیکن ہم نے بہتان پھر بھی لگانے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جھوٹ بولنے سے، دوسروں کا دل دکھانے سے، منافقت سے منع کیا، لیکن ہم نے یہ سارے الٹے کام کرنے ہیں۔ اور پھر ہم عید میلاد النبی جیسی بدعت مناتے ہوئے یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت ہے، اس لیے ہم یہ مناتے ہیں؟ محبت تو اطاعت ہوتی ہے، جب اطاعت ہی نہیں تو پھر محبت کیسی؟ خوشی ہم سب کو ہوتی ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا مہینہ ہے، لیکن ہماری خوشی سنت اور قرآن کے تابع ہے۔ ہم تب خوشی مناتے ہیں جب ہمارا رب اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں خوشی منانے کا حکم دیتے ہیں، اور ہم تب غم مناتے ہیں جب ہمارا رب اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں غم منانے کا حکم سناتے ہیں۔ ہم ان کے حکم کے غلام ہیں اور ہم وہی کرتے ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حکم اور اللہ کی مدد سے ہم تک لائے، اور اس کے علاوہ جو بھی نئی انسانوں کی ایجاد کی ہوئی چیزیں ہیں ہم ان سے انکار کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 1400 سال پہلے ہی فرما دیا تھا، سورۃ المائدہ آیت نمبر 3 میں، یعنی اب دین میں ادلا بدلی نہیں ہو سکتی، جو سچ ہے وہ لکھا جا چکا ہے، اس کے بعد جو بھی آئے گا وہ باطل ہوگا۔ اور یہی ایک مسلمان کا سب سے بڑا امتحان ہے کہ وہ کیسے خود کو اس باطل سے بچائے گا اور دین حق پر ڈٹا رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں از خود کوئی چیز ایسی نکالی جو اس میں نہیں تھی تو وہ رد ہے۔ سب سے اچھی بات اللہ اور سب سے اچھا طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، اور سب سے بری نئی بات یعنی بدعت پیدا کرنا ہے، اور بلا شبہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ آ کر رہے گی اور تم پروردگار سے بچ کر نہیں جا سکتے۔ تو اب اس سے اندازہ لگائیں کہ ہم کس راستے پر چل پڑے ہیں۔ عید میلاد النبی کا دن نہ تو کسی حدیث سے ثابت ہوتا ہے اور نہ ہی کسی قرآنی آیت سے، تو پھر آپ نے کیسے خود سے اتنی بڑی بدعت نکال لی؟ اور اس سے بھی خوفناک بات یہ ہے کہ ہمیں اس کا احساس ہی نہیں۔ ہمیں قرآن اور حدیث کو جینا مشکل لگتا ہے، لیکن خود کی بنائی ہوئی بدعتوں کو جینا مشکل نہیں لگتا، اور یہی ہمارے ایمان کی کمزوری کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ اب ہم نے قرآن اور سنت کو چھوڑ دیا ہے، اور اس لیے انہوں نے بھی ہمیں ہمارے حال پر چھوڑ دیا ہے۔ تبھی ہمارے دلوں پر آج پردے پڑے ہوئے ہیں، اور تبھی ہم اندھوں میں سے ہو گئے ہیں، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں کیا ہے کہ ایسے لوگوں کے دل تنگ ہو گئے ہیں، اتنے تنگ کہ اللہ بھی ان میں نہیں سماتا۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करने का सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाएं। हम उनके अहकामात की पैरवी करें जैसे सहाबाए कराम किया करते थे। सहाबाए कराम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार करने के लिए ईद मिलादुन्नबी मनाने की ज़रूरत कभी नहीं पड़ी, क्योंकि उनका हर दिन ईद मिलादुन्नबी होता था। उनसे ज़्यादा मोहब्बत तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी को हो ही नहीं सकती। उन्होंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपना घर बार, माल दौलत, बीवी बच्चे सब कुर्बान कर दिया था। हमने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आज तक कुछ भी नहीं किया, बल्कि हम तो उल्टा हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुखालिफ चले हैं। सबको छोड़ें, इस कायनात में अल्लाह से ज़्यादा तो किसी को भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं थी। तो आपको नहीं लगता कि अल्लाह ने ही कुरान में ईद मिलादुन्नबी का हुक्म फरमा देना था? अगर इसका कोई तसव्वुर होता तो आपकी मोहब्बत का दावा अल्लाह की मोहब्बत के आगे कुछ भी नहीं। आपकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, सहाबाए कराम की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ज़्यादा तो नहीं हो सकती। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुमा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हुमा, हज़रत हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने जब ईद मिलादुन्नबी नहीं मनाया, जिन्होंने इस दीन के लिए अपनी जानें कुर्बान कर दी, तो फिर आप किस दीन को फॉलो कर रहे हैं? अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, ए नबी कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, और अल्लाह बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला है। लेकिन ना हम अल्लाह की इताअत करते हैं और ना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। पर बिद्दतों के सिलसिले हमने ऐसे चला रखे हैं जैसे हमसे बड़ा मोहब्बत करने वाला कोई है ही नहीं, और फिर अगर कोई हमें उन बिद्दतों की हकीकत दिखाए तो हमें उस शख्स से बड़ा इस्लाम दुश्मन कोई लगता ही नहीं, हालांकि हम खुद ही इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन बनते जा रहे हैं। तो खुदारा इन बिद्दतों से निकल आएं, इससे पहले कि ये हमें जहन्नुम के उस दर्जे तक ले जाएं जहाँ से हमारा निकलना मुश्किल हो जाए। आपकी नज़र में भले ये मामूली सी बात हो, लेकिन नस्ल दर नस्ल ये बात बड़ी से बड़ी होती जाएगी। आपको अच्छे अमाल से यहाँ कोई नहीं रोक रहा। आप रोज़ा रखें, खैरात बांटें, लेकिन इस नियत से नहीं कि आज ईद मिलादुन्नबी है इसलिए ये काम करने हैं, क्योंकि फिर ये बिदअत में शुमार होगा। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। आमीन।